बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहीम और आज की ख़बरों और अख़बारात के साथ हाज़िर ख़िदमत। जो बड़ी ख़बरें चल रही हैं, एक तो वही है कि 15 अक्टूबर को पीटीआई ने डी चौक में भरपूर एहतजाज करने का ऐलान किया है। पंजाब के तमाम अज़ला का एहतजाज मौख़र करके, मुलतवी करके फ़ोकस ये किया गया है कि अब आप 15 तारीख़ को डी चौक पहुँचें। एक बड़ी अजीब सिचुएशन है, इसलिए कि यहाँ पर एससीओ कॉन्फ्रेंस हो रही है और उसकी वजह से आज ही रेड ज़ोन में हर तरह का दाखिला बंद कर दिया गया। जो शहर है वो फ़ौज के हवाले, और ऐसे में अगर हज़ारों पीटीआई के कारकुनों ने इस्लामाबाद का रुख किया तो एक बड़ी सिचुएशन डेवलप हो जाएगी। हुकूमत पीटीआई पर तनकीद कर रही है और कह रहे हैं कि जी देखें, ये जब भी कोई बड़ा समिट होता है, कोई इजलास होता है, तो ये आ जाते हैं उसको ख़राब करने के लिए, और इसका सारा ब्लेम वो पीटीआई पर डाल रही है। लेकिन हुकूमत से कोई पूछे कि ये सारा क्राइसिस इसलिए है कि इमरान खान के बारे में, उनकी सेहत के बारे में जो ख़बरें आ रही हैं उससे तमाम कौम परेशान है, और पीटीआई का मुतालबा सिंपल ये है कि सिर्फ़ उनकी एक हमशीरा और डॉक्टर को इजाज़त दी जाए कि वो इमरान खान से मिल लें, ताकि जो उनकी सेहत के बारे में इबाहम है वो ख़त्म हो जाए। लेकिन हुकूमत ये करने के लिए तैयार नहीं है और उल्टा ब्लेम पीटीआई पर डालने की कर रही है कोशिश कि जी ये तो सारा कुछ पीटीआई कर रही है। हालांकि ये सारा मामला सेटल हो सकता है 5 मिनट में अगर इमरान खान साहब की हमशीरा और डॉक्टर को अडयाला जेल में खान साहब से मुलाकात की इजाज़त दे दी जाए, तो सारा मामला सेटल हो सकता है और 15 अक्टूबर का जो एहतजाज है वो भी मौखर हो सकता है। लेकिन जो हुकूमत है वो जानबूझकर, ये बिल्कुल वैसा ही है जैसा 8 जैसा ये 25 जैसा ये मई में जब इमरान खान साहब को गिरफ़्तार किया गया था, तो रेंजर्स ने जिस तरीके से गिरफ़्तार किया, जो तस्वीर आई, लोगों को गुस्सा आया और फिर उस पर एहतजाज हुआ, तो उसका मलबा भी फिर पीटीआई पर डाल दिया गया। हालांकि अगर उस दिन आमिर फ़ारूक साहब इमरान खान साहब को वापस बुला लेते, हुकाम से कहते कि वो उनको पेश करें, तो ये जो कुछ भी हुआ उस दिन वो भी बच सकता था। बिल्कुल उसी तरीके से हुकूमत ने पाबंदी लगाई, इमरान खान को सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में फेंका, और जब मुतालबा किया पीटीआई ने कि हमने उनसे मिलना है और उनकी सेहत के बारे में इबाहम पैदा हो गया, तो अब मलबा फिर पीटीआई पर डालने की कोशिश की जा रही। तो ये मेन स्ट्रीम मीडिया में ये ख़बर एक चल रही है और सोशल मीडिया तो इसको बहुत ज़्यादा कवरेज दे रहा है कि अब 15 अक्टूबर को एहतजाज की कॉल कर ली गई है। दूसरी जो ख़बर है कि जी काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो अलविदाई इशाइया होता है, क्योंकि उसका ख़र्चा 20 लाख रुपए आता है, तो कहा है कि मैं वो नहीं लूँगा और हुकूमत के कौम के पैसे बचाऊँगा। हकीकत ये नहीं है। जो मेरे पास इत्तलात हैं वो ये है कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो जजेस की अक्सरियत है, उन्होंने जो इशाइया है सुप्रीम कोर्ट का जाने वाले चीफ जस्टिस के ऑनर में, उसमें शिरकत करने से इनकार कर दिया। और ये इत्तलात जब मिली कि 10 से ज़्यादा जज जो हैं वो उसमें नहीं आएंगे, तो काजी फ़ाइज़ साहब ने अपनी दानिश में ये फ़ैसला किया कि अच्छा अब तो उस डिनर को ही फिर कर देते हैं कि जी मैं नहीं लूँगा। हालांकि उससे पहले जो केटरर है, राजपूत केटरर, रिपोर्टेडली उनको रजिस्ट्रार ने बुलाया, उनसे पैसे वैसे लिए, और वो भी गलत था, क्योंकि हमेशा जो अलविदाई इशाइया होता है वो जो जिस चीफ जस्टिस ने टेक ओवर करना होता है वो बंदोबस्त करता है जाने वाले चीफ जस्टिस के एजाज़ में। तो यहाँ काजी साहब ने खुद ही रेट वेट लगाना शुरू कर दिया। तो लेकिन जब ये पता चला कि बहुत सारे साथी जजेस उसमें शरीक नहीं होंगे, तो अब जनाब कहते हैं कि जी उसमें 20 लाख रुपए का ख़र्चा होगा, तो इसलिए मैं तो नहीं आऊँगा, और मैं वो चाहता हूँ कि वो मुलतवी कर दें ताकि रियासत के पैसे खर्च ना हो। तो वही टोपी ड्रामा, कौम को झूठ और एक मकरो फ़रेब की कहानी वो आखिरी वक्त में भी काजी साहब ये कर रहे हैं। अच्छा जी, अब पेशावर का जो जिरगा था पख्तून मूवमेंट का, बड़ा कामयाब रहा। और आप मुझे एक बात बताएं, जिस वफाक ने उन पर पाबंदी लगाई और ये कहा कि जी वो तो कालदम एक तंजीम है, वहीं पर अब जो वफाक का नुमाइंदा गवर्नर फैसल करीम कुंदी साहब वो भी वहाँ पर, और कल जो हैं जनाब वज़ीर दाखिला साहब भी वहाँ पर, और जो पीटीआई है
انہوں نے جو KPK کے وزیر اعلیٰ ہیں علی امین گنڈا پر، انہوں نے یکسر ساری صورتحال کو تبدیل کیا، اور جس پر پابندی لگائی جا رہی تھی تنظیم پر، اسی کا انہوں نے وہاں پر جرگہ کیا اور ہونے دیا جرگہ، اور اس میں وفاق نے بھی شرکت کی۔ تو مجھے بتائیے پھر کیا وفاق کے پلے رہ گیا؟ کیا ان کی پالیسی ہے؟ کیا یہ بات کرتے ہیں جس کو غدار کہتے ہیں، جس کے اوپر الزام لگاتے ہیں، وہیں پر جا کر ان کے ساتھ فنکشن کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں، بات کرتے ہیں، تو بڑی رٹ کی بات کرتے ہیں؟ کہاں ہے ان کی یہ رٹ؟ تو اس کا جو میسج گیا وہ بالکل یہ واضح پیغام گیا ہے کہ وفاق کے پاس کوئی حکمت عملی نہیں ہے، کسی چیز کے بارے میں انہیں پتہ ہی نہیں ہے، جو کہ انہیں کہا جاتا ہے یا کہہ دیا جاتا ہے وہی وہ کرتے ہیں، اس بات سے قطع نظر کہ اس کے نتائج کیا نکلیں گے۔ NA 231 جہاں کراچی ملیر کی یہ نشست تھی، اس کے 4 جو پولنگ سٹیشنز تھے، اس کی ری کاؤنٹنگ کا مسئلہ تھا، لیکن وہاں پر پیپلز پارٹی کے امیدوار عبدالحکیم بلوچ جو صرف تقریباً 450 ووٹوں سے جیتے تھے، ان کے حمایتی آ گئے، انہوں نے وہاں سے بیلٹ پیپر ہی سارے جلا دیے، بوری بیلٹ پیپر والی جلا دی تاکہ کاؤنٹنگ ہو ہی نہ سکے۔ یہ اس طرح، اور الیکشن کمیشن نے چپ کر کے سب کچھ دیکھتا رہا، اور PTI کے امیدوار کی جو رٹ تھی یا جو ان کی درخواست تھی جس میں وہ کہہ رہے تھے ان کے ووٹ زیادہ ہیں، اس طرح غنڈہ گردی سے اس کو ختم کیا گیا۔ تو یہ بنیادی طور پر پاکستان میں اس وقت ہو رہا ہے۔ اب جناب جو سب سے بڑا ایک ایشو ہے آئینی ترامیم کا، اس کے بارے میں جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ 18/19 سے پہلے آئینی ترامیم جو ہیں ان کو منظور کرا لیا جائے، زبردستی زور کی بنیاد پر، اور اربوں روپے خرچ کیے جا رہے ہیں اس میں۔ یہ خبریں آ رہی ہیں کہ زرداری صاحب نے 20 ارب روپے اس کے لیے مختص کر دیے ہیں کہ 100 کروڑ بھی دینا پڑے MNAs کو تو دیں، کیونکہ اگر قاضی چلا گیا اور منصور علی شاہ صاحب آ گئے تو یہ حلقے کھل جائیں گے سارے، اور اگر حلقے کھل گئے تو فارم 47 کی حکومت تو کلیپس کر جائے گی۔ یہ تو ہم تو ہارے ہوئے ہیں، تو اس حکومت کو بچانے کے لیے اگر 20 25 30 ارب بھی لگ جائے تو یہ کوئی اس کی بہت زیادہ قیمت نہیں ہے۔ تو جناب اب اس لحاظ سے یہ دباؤ بھی ڈالا جا رہا ہے، آفریں بھی کی جا رہی ہیں، مولانا فضل الرحمان کے بارے میں متضاد بیانات بھی دیے جا رہے ہیں، حالانکہ مولانا نے یہ کہا کہ اگر میں نے اس ترمیم کو ووٹ دینا ہوتا تو میں اس ترمیم کو ووٹ دے چکا ہوتا۔ یہ جو ترمیم ہے اس حالت میں ہمیں قابل قبول نہیں، اور آئینی عدالت کی جگہ آئینی بینچ کی بات چیت ہو رہی ہے۔ اور اب دیکھیں میٹنگ آج بھی ہے، کیا ہوتا ہے، لیکن حکومتی جو ذرائع ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں انسائیڈرز کے یہ SCO کی وجہ سے شہر بند ہوگا، فوج کے حوالے ہے، عدالتیں بھی بند ہیں، چھٹیاں ہیں، تو اسی آڑ میں 2 گھنٹے کے اندر اندر یہ، کیونکہ اراکین پارلیمنٹ کو بھی کہہ دیا گیا کہ 15 تک وہ اسلام آباد میں پہنچ جائیں، تو یہ اس کو منظور کرا لیا جائے گا، اور پھر جس وقت عدالتیں کھلیں گی اور زندگی نارمل ہوگی اور فوج واپس جائے گی اسلام آباد سے، تو اس وقت تک یہ ترمیم ہو چکی ہوگی اور قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ بن چکے ہوں گے آئینی عدالت کے سربراہ، تو پھر وہ جو شور ہوگا وہ کسی کام نہیں ہوگا اور کوئی چیز ریورس نہیں ہو سکے گی۔ تو یہ جناب آج کی اس وقت کی خبریں ہیں، انشاءاللہ جلد آج ملاقات ہوگی آپ سے مزید خبروں اور انفارمیشن کے ساتھ۔ تب تک اللہ نگہبان۔